बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं नासिर खान और आप देख रहे हैं आमिल नासिर खान यूट्यूब चैनल। इस चैनल पर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो काला जादू, ब्लैक मैजिक कहाँ पे किया जाता है, किन चीज़ों के ऊपर किया जाता है, इसके अंदर कैसे कैसे लोग आते हैं और इस जादू को किया जाता है। सबसे पहले इस बात को समझना ज़रूरी चीज़ भी है, क्योंकि जादू बरहक है, जादू हो जाता है, जादू नबियों पर भी हुआ है, जादू अल्लाह के नेक लोगों पर भी हुआ है, जादू आम इंसानों पे भी हो रहा है और अभी भी जादू करने वाले लोग इस दुनिया में मौजूद हैं। जादू कितना खतरनाक है, जादू से लोगों की जानें भी ले रहे हैं, लोगों के ऊपर बीमारियां भी मुसल्लत कर रहे हैं। एक बात यहाँ पे जहन में आती है कि अगर जादू बरहक है, जादू हो जाता है या जादू किन चीज़ों पर होता है, तो ये बात आपको मैं बताता चलूँ कि जादू के अंदर क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल होती हैं। जादू के अंदर इंसान के बालों को इस्तेमाल किया जाता है, उसके कपड़ों को इस्तेमाल किया जाता है, उसके नाम को इस्तेमाल किया जाता है, उसकी अंदर यानी उसकी इस्तेमाल हुई चीज़ों को उसके अंदर लेके आते हैं, खून उसमें इस्तेमाल होता है। और बिलखुसूस आपको बताता चलूँ कि उल्लू के खून ये बहुत ज़्यादा जादू के अंदर इस्तेमाल होता है, उल्लू की आंखें इसमें इस्तेमाल होती हैं। और औरतों के जो गंदे कपड़े हैं, जो हैज़ वाले कपड़े होते हैं, इनको इस्तेमाल करते हैं। जो आदमी मर जाता है, जैसे हिंदू धर्म के अंदर, हिंदू मज़हब के अंदर उसकी जो राख है वो इस्तेमाल होती है और वो तो मारने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। फिर जादू करने में मुर्दे का इस्तेमाल किया जाता है, जो फोत हो जाते हैं उसके मुंह में तावीज़ रखा जाता है। किसी भी अमल के लिए, किसी भी काम के लिए, किसी भी चीज़ के लिए वो अमल को करते भी हैं और लोगों के ऊपर इस तरह जादू किया भी जाता है। जादूगर जो होता है, जो जादू करता है, वो क्या होता है, आम रूटीन में आपको पीछे मुझे एक कॉल आ रही थी किसी कंट्री से। उस कंट्री में जो एक बंदा था उसने मुझे एक वीडियो भेजी। उस वीडियो के अंदर बत्तियां जली हुई हैं, गुलाब के फूल पड़े हैं, पुतले पड़े हुए हैं और खून पड़ा हुआ है, कुछ प्यालियां पड़ी हुई हैं, कुछ चिराग जल रहे हैं और वहाँ पे एक बंदा काले कपड़ों में बैठा हुआ है। ये सारा एक मंजर जो आपको दिखाया जाता है, ये भी है, इसमें भी हकीकत है, लेकिन ये हकीकत के इतने करीब नहीं है। जो असल जादूगर होता है वो जादू की जगहें कहाँ पे, या तो वो कब्रिस्तान में बैठ के कर रहा होता है और वो फुल बटा फुल 100% वो बंदा नापाकी की हालत में होता है, नंगे हो के वो जादू करते हैं, मुर्दे का गोश्त खा के वो जादू करते हैं, मुर्दे को जो जलाते हैं उसका गोश्त खा रहे होते हैं, मुर्दे के ऊपर बैठ के उस बंदे के ऊपर वो पड़ रहे होते हैं जो बंदा उनका टारगेट होता है। यानी इस तरह ये जादू किया जाता है। और जादू में ये सोच, ये जहन में रख ले कि हर गंदी से गंदी चीज़ इसमें इस्तेमाल करते हैं, हर वो काम करते हैं जो अल्लाह की नाफरमानी में किया जाता है, हर वो चीज़ इसमें इस्तेमाल करते हैं। शराब इसके अंदर पीते हैं और शराब वो कौन पीते हैं, वो जो आमिल जादूगर होता है वो नहीं पी रहा होता, जो उसके ऊपर कोई जादूगर जिन मुसल्लत होता है, असल में उस जादूगर को वो जिन ऑपरेट कर रहा होता है। मुझे किसी ने बताया कि हम एक मर्तबा किसी जादूगर के पास गए, हमने कहा कि हमारे प्राइस बॉन्ड निकल आए। प्राइस बॉन्ड के लिए उसने कहा जी मुझे एक कब्र के पास ले जाओ, ताज़ी कब्र के पास ले जाओ, मुझे शराब दो पीने के लिए। उसने शराब पी, फिर उसने हमें वो डिजिट लिखने के लिए कहा कि ये नंबर आप लिखें। तो इसलिए मुख्तसर सी बात है कि जादू को इन चीज़ों में,
ان گندے کاموں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ جادو کبھی بھی اچھے کام کے لیے نہیں استعمال ہو سکتا، ہمیشہ جادو الٹے کاموں کے لیے، برے کاموں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ کسی کی جان لینی ہے، کسی کو تباہ کرنا ہے، کسی کو بیمار کرنا ہے، کسی کو کاروبار میں فلاپ کرنا ہے، کسی عورت کو اپنے پیچھے لگانا ہے، کسی عورت کو بھگانا ہے، تو یہ چیزیں جادو کے اندر تقریباً کی جاتی ہیں۔ تو جادو کے اندر جو میں نے چیزیں آپ کو بتا دی ہیں، یہ جادوگر ان چیزوں کا استعمال بہت ہی اہتمام سے کرتے ہیں اور اس میں وہ تقریباً برائیوں کی طرف مائل ہوتے ہیں۔ کالے علم میں، بلیک میجک میں، کالے علم میں اور نوری علم میں کیا فرق ہے؟ کالا علم اس کو کہا جاتا ہے جو شیطانی کلمات ہوتے ہیں، شیطانی الفاظ ہوتے ہیں، شیطان کے پیچھے لگ کے جو علم کیا جاتا ہے، اس کو کالا علم کہا جاتا ہے۔ اس کو بلیک میجک کہا جاتا ہے۔ جس میں اللہ کی نافرمانی کی جاتی ہے، اس کو بلیک میجک کہا جاتا ہے۔ جو اللہ کے ہاں پسندیدہ عمل نہیں ہے، یہ وہ بلیک میجک ہے۔ جو دنیا میں جتنے بھی جادو ہو رہے ہیں، جتنے بھی جادو ہیں، ان سارے کے سارے جادو کا مقصد ایک ہی ہے، ان سارے کے سارے جادو ایک ہی طرح کے ہیں، لیکن اس میں کوئی کسی قسم کے کلمات پڑھتا ہے، کوئی کسی قسم کے کلمات پڑھتا ہے، تو اس لیے ان کلمات کے ساتھ ان جادو کو کیا جاتا ہے۔ کوئی اس کو اپنی زبان میں پڑھتا ہے، کوئی اس کو اپنی زبان میں پڑھتا ہے، لیکن تقریباً یہ جو کالا علم ہے، اس کو لوگوں کی بربادی کے لیے اور لوگوں کے نقصان کے لیے کیا جاتا ہے۔ اور ایک چیز اور آتی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ کالا جادو جلدی اثر کرتا ہے، بلیک میجک جلدی اثر کرتا ہے، نوری علم لیٹ اثر کرتا ہے۔ جلدی اثر کیوں کرتا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس لیے کرتا ہے کہ جب بندہ بلیک میجک کو، کالے جادو کو ایکسیپٹ کرتا ہے کہ میں نے اس کو سیکھنا ہے یا اس کو میں نے کرنا ہے یا اس کو تو اس کے اندر شیطان کی طاقت ہوتی ہے، شیطان کی پیچھے سپورٹ ہوتی ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اس بندے نے ہمیں اپنا آپ سونپ دیا ہے، اب شیطانوں کو کہا جاتا ہے کہ اس کے ساتھ مل جاؤ اور یہ جس چیز میں بھی جادو پڑے کرے، یہ بندے کا کام جلدی کرو۔ اس لیے جادو جلدی اثر کرتا ہے۔ اور جو نوری علم ہے، جو نوری علم کیا ہے؟ نوری علم سمجھ لیں کہ یہ سارے کا سارا پاک عمل ہے، قرآن سے کیا جاتا ہے، قرآن سے یہ عمل پڑھا جاتا ہے، قرآن سے اس کا توڑ ہوتا ہے۔ اس کے اندر اللہ رب العزت کی ذات اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو سامنے رکھ کے نوری علم کیا جاتا ہے، یعنی اس کا تعلق جو ہے وہ پاکی کے ساتھ ہے، اس کا تعلق جو ہے نیکی کے ساتھ ہے، اس کا تعلق ایمان کے ساتھ ہے۔ یہ ہے نوری علم۔ نوری علم میں آپ کو تمام وہ قرآن پاک کی آیات بتائی جائیں گی، تمام آپ کو قرآن پاک کے وہ نسخے بتائے جائیں گے جس سے اللہ والوں نے عمل کیا اور لوگوں کو فائدہ ہوا۔ قرآن پاک سے تقریباً وہ ہوگا جو اللہ نے دیا ہوا ہے، اللہ رب العزت نے اس کے اندر جو نورانیت، جو کلمات، جو برکات رکھی ہوئی ہیں، یعنی وہ تمام جادو کے اوپر حاوی ہے۔ اور نوری علم جو ہے، جب بندہ شروع کرتا ہے تو کالا علم پھر وہاں سے خود بخود بھاگنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے کالے علم کے ساتھ، بلیک میجک کے ساتھ شیطانی طاقت ہے اور نوری علم کے ساتھ اللہ کی طاقت ہے۔ اس لیے نوری علم بظاہر آپ کو لیٹ نظر آتا ہے، لیکن اس کا ہونا اور اس کا کام کرنا یہ سب سے زیادہ اچھا ہے۔ اور بلیک میجک جو ہے، دنیا بھی تباہ، آخرت بھی تباہ، ہمیشہ ہمیشہ وہ شیطانوں کے ساتھ چلا جاتا ہے۔